बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मकतब टीवी देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, इसराइली फ़ौज जिसे इस्लाम दुश्मन ममालिक और तंजीमें दुनिया की महज़ब तरीन फ़ौज करार दे चुकी हैं, अब से कुछ अर्सा कबल इसी महज़ब फ़ौज का एक ऐसा कारनामा सामने आया है कि जिसे सुनकर और जिसकी वीडियो देखकर इंसानियत भी शर्मिंदा हो जाए। दोस्तों, गज़ा से वायरल होने वाली इस दिलखराश वीडियो ने मुसलमानों के दिल छलनी कर दिए हैं। लेकिन अब अचानक इस वीडियो से मुंसलिक एक ऐसी खबर सामने आई है और एक ऐसी वीडियो वायरल हुई है जिससे वो मुस्लिम जिनको तकलीफ़ पहुंची उनके दिलों को करार आ गया है। दोस्तों, किस्सा कुछ यूँ है कि गज़ा में चंद इसराइली फ़ौजी थे। उनमें से 5 दोस्त थे जिनका पसंदीदा मशगला नाच गाना और फहश वीडियोस देखना और बनाना था। उन सब दोस्तों की आवाज़ बहुत अच्छी थी और इसीलिए उन 5 ने मिलकर एक मौसीकी का ग्रुप बना रखा था और ड्यूटी के दौरान ये सब दोस्त मिलकर फारिग औकात में जब भी बोर होते तो गाने गाते थे। लेकिन ये लोग अच्छी शायरी वाले गाने गाना पसंद नहीं करते थे। जिन गानों में फाहिश अल्फाज होते ये वही गाने गाते और वही फाहिश मवाद वाली वीडियोस देखते थे। रात को शराब पीते और नाच गाना करते। दोस्तों, जब गज़ा में इसराइली फ़ौज ने बमबारी की और नाहक शहरियों का कत्लेआम शुरू किया तो इन दोस्तों में से एक दोस्त ने कहा कि इसे मुसलमानों की इबादत का यानी मस्जिद में जाकर लाउड स्पीकर पर गाना गाने का दिल कर रहा है। ये बात सुनकर उसके फौजी दोस्त ने कहा कि ऐसा मुमकिन नहीं है, मुसलमान कभी भी मस्जिद में ये सब करने नहीं देंगे। ये लोग जान से जाएंगे लेकिन ईमान से नहीं। फिर उन्हीं में से एक ने कहा कि वो इस बात को चैलेंज समझकर कबूल करता है कि वो मस्जिद में जाएगा, वहाँ से मुसलमानों को भगाएगा और वहाँ फहाशी का अड्डा खोलकर बैठ जाएगा। उसने कहा कि वो मस्जिद के लाउड स्पीकर जिसमें 5 वक्त अल्लाह अकबर की सदाएं गूंजती हैं, उसी लाउड स्पीकर में फहाश गाने गाएगा और मस्जिद के अंदर लैपटॉप रखकर उसमें फहाश वीडियोस भी चलाएगा। दोस्तों, अपने यही मकरू अज़ाइम लेकर ये सब दोस्त गज़ा में बनी एक मस्जिद की तरफ अपने कदम बढ़ाने लगे। दोस्तों, ये सब फौजी दोस्त फहाश गाने गाते हुए मस्जिद की तरफ बढ़ते जा रहे थे और चलते चलते जब ये लोग मस्जिद के दाखिली दरवाजे तक पहुँचे तो वहाँ पर मस्जिद में मौजूद मुसलमानों ने उन्हें रोक दिया और कहा कि तुम लोगों ने गज़ा में तबाही मचा दी है, हमें घर से बेघर कर दिया है, हमारे बच्चों का दिल दहला दिया, लेकिन हम अपनी मुक़द्दस मस्जिद में तुम लोगों को दाखिल नहीं होने देंगे। दोस्तों, मस्जिद के दाखिली दरवाजे पर मौजूद ये 2 लोगों की जुर्रत और बहादुरी की मिसाल नहीं मिलती, जिन्होंने मौत को सामने देखकर भी इतनी बहादुरी से ये बात उन इसराइली फ़ौजी से कही। उन्हें मालूम था कि अगर वो इसराइली फ़ौजियों को मस्जिद में दाखिल नहीं होने देंगे तो वो जान से जा सकते हैं, लेकिन उन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर मस्जिद के तकद्दुस को पामाल होने से बचाने की कोशिश की। लेकिन अगले ही पल इसराइली फ़ौजियों ने उन पर गोलियों की बौछार कर दी और दाखिली दरवाजे पर मौजूद वो दोनों बहादुर मुसलमान शहीद होकर अपने खालिक हकीकी से जा मिले। दोस्तों, इन बहादुर मुसलमानों की मैयतों को अपने नापाक पैरों से रौंदते हुए वो तमाम फ़ौजी दोस्त मस्जिद में दाखिल हुए तो वहाँ इमाम मस्जिद और चंद और लोग बैठे हुए थे जो पहले ही दाखिली दरवाजे से आने वाली आवाज़ें सुन चुके थे। प्यारे दोस्तों, जितनी देर फ़ौजी और उन दोनों बहादुर शहीदों की बहस चल रही थी, इतनी देर में ख़तरे को भांपते इमाम मस्जिद ने अपने सामने बैठे हुए लोगों से कहा कि आप कुरान पाक के जितने नुस्खे यहाँ रखे हैं सब कहीं छुपा दें या अपने घरों में ले जाकर रख दें, इससे पहले कि ये फ़ौजी कुरान करीम की बेहुरमती पर उतर आएँ। इमाम साहब की बात सुनते ही वहाँ बैठे हुए चंद लोग बिजली की सी तेज़ी से उठे और जल्दी से जितने भी कुरान करीम के नुस्खे वहाँ रखे थे उन्हें उठाकर अपने घरों में किसी महफूज मकाम पर मुंतकिल करने के लिए चले गए। अब वहाँ सिर्फ इमाम साहब तन्हा खड़े थे। इमाम साहब ने हाथ बुलंद करके अल्लाह से दुआ की कि ऐ अल्लाह, इससे पहले ये यहाँ पर कोई गलीज़ हरकत करें, इन्हें यहीं नेस्तो नाबूद कर दे। इमाम साहब दुआ मांग रहे थे कि एक फ़ौजी ने उनको मारना चाहा, मगर दूसरे ने रोक लिया और बोला कि हम इसी के सामने मस्जिद में गलीज़ हरकत करेंगे, बहुत मज़ा आएगा। ऐसा करते हैं, इसको यहाँ मस्जिद के अंदर ही बांध देते हैं ताकि ये देखे। दूसरे फ़ौजी ने कहा कि ये बात तो तुमने मज़े की बोली। ये कहकर उन लोगों ने इमाम साहब को मस्जिद के महराब से ही बांध दिया और मस्जिद में ही मोबाइल पर गाने चलाकर इमाम साहब के सामने बेहुदा नाच नाचने लगे। दोस्तों, ये मंजर देखकर इमाम साहब का दिल दुख से लबरेज हो गया और वो दिल ही दिल में
اللہ سے دعا کرنے لگا کہ یا اللہ ان کو نیست و نابود کر دے۔ امام صاحب کے رخسار آنسوؤں سے تر ہو گئے اور اسرائیلی فوجی ان کی اس حالت کا مزہ لیتے ہوئے ان کے سامنے ناچ رہے تھے۔ پھر ایک نے کہا کہ ہم صرف اسی امام کو ہی کیوں سنا رہے ہیں، ایسا کرتے ہیں کہ ہم پورے علاقے کو سناتے ہیں۔ یہ کہہ کر ایک نے مسجد کا لاؤڈ سپیکر اپنے سامنے کیا اور وہاں فحش گانے گانے لگا اور فحش باتیں اور نازیبا الفاظ میں مقامی لوگوں کو مخاطب کرنے لگا۔ باقی سب بھی اس میں شامل ہو گئے۔ اور دوستو، اس وقت جو گھروں میں اسرائیلی فوج کے حملے سے خوف زدہ عام مقامی لوگ بیٹھے تھے، جب انہوں نے اپنے گھروں میں مسجد سے آنے والی یہ فاحش آوازیں سنی تو وہ رونے لگے۔ بہت سے لوگ مسجد کی جانب بھاگنے لگے، لیکن ان کی گھر کی خواتین نے یہ کہہ کر روک لیا کہ وہاں فوج ان کو مار سکتے ہیں اور ان کو کچھ ہو گیا تو گھر کی خواتین اور بچے کہاں جائیں گے۔ یہ فوجی کیسے ہیں اس سے اندازہ ہو گیا ہے، اور یہ گھروں میں گھس کر خواتین کے ساتھ کچھ بھی غلط کر سکتے ہیں۔ خواتین کی ان باتوں نے انہیں روک دیا تھا۔ وہ سوچنے لگے کہ ان کی ذمہ داری اللہ نے ہمیں سونپی ہے۔ اگر ہم اپنی خواتین اور بچوں کو اس حال میں چھوڑ کر چلے گئے تو قیامت کے دن ہم سے ان کے متعلق سوال ہوگا۔ پھر مقامی لوگوں نے وہی دعا کی جو حضرت عبد المطلب نے کعبہ پر حملے سے پہلے کی تھی کہ اے اللہ تو اپنے گھر کی حفاظت خود فرما۔ دوستو، وہ فوجی مسجد کے لاؤڈ سپیکر پر فاحش مواد چلا کر لوگوں کو ایذا دے رہے تھے اور مقامی لوگ اللہ سے دعا کر رہے تھے۔ ان میں سے وہ لوگ جو قرآن پاک کو بحفاظت مسجد سے منتقل کر چکے تھے اور جانتے تھے کہ مسجد میں اب کوئی قرآن پاک کا نسخہ موجود نہیں ہے، تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ ان فوجیوں کو سبق سکھائیں گے۔ انہوں نے آپس میں صلاح مشورے سے یہ طے کیا کہ مسجد کی چھت سے پیٹرول چھڑک کر فوجیوں کو آگ لگا دیں گے اور بعد میں مسجد کو پہنچنے والے نقصان کی مرمت کریں گے۔ اگر یہ فوجی تھوڑی دیر بھی مسجد میں رہے تو یہاں پر کچھ بھی غلاظت کر سکتے ہیں۔ دوستو، ان چند مقامی لوگوں نے آپس میں باہمی رضامندی سے فیصلہ کیا، لیکن اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ اس سے پہلے کہ مقامی لوگ ایسا کرنے پر مجبور ہو جاتے، ان فوجیوں کے ساتھ ایسا واقعہ رونما ہوا کہ وہ عذاب کی لپیٹ میں آ گئے۔ دیکھتے ہی دیکھتے آسمان پر بادل چھا گئے اور دن کے وقت رات کا سا منظر ہو گیا۔ کالے بادلوں کی وجہ سے وہ فوجی اب لاؤڈ سپیکر کے مائک کو باہر ممبر پر لائے اور وہاں موسم کا مزہ لیتے ہوئے گانا گانے لگے۔ اس کے بعد اچانک بارش شروع ہو گئی اور وہ گانا چھوڑ کر بارش میں ہی مسجد کی چھت پر جا کر وہاں اپنا بے ہدا ناچ ناچنے لگے اور مسجد کی چھت پر ہی فاحش حرکتیں کرنے لگے۔ دوستو، وہ بارش سے منسلک فحش گانے گا رہے تھے اور ناچ رہے تھے کہ اچانک آسمانی بجلی کڑکی اور سیدھا ان سب اسرائیلی فوجیوں پر آ گری۔ بجلی کے گرنے سے وہ تمام فوجی چند سیکنڈز میں ہی جیتے جاگتے انسان سے راکھ کا ڈھیر بن گئے۔ دوستو، اس طرح وہ پانچوں فوجی دوست جو مسجد کے تقدس کو پامال کرنے آئے تھے، ان سب پر اللہ کا ایسا عذاب نازل ہوا کہ چند منٹوں میں ہی وہ اس عذاب کی لپیٹ میں آ گئے۔ یہی نہیں دوستو، اسرائیلی فوج کے ساتھ ایسے کئی واقعات ہوتے جا رہے ہیں، لیکن وہ اپنے ساتھ پیش آنے والے ایسے واقعات پر پردہ ڈال دیتے ہیں اور فوراً اپنی ویڈیوز انٹرنیٹ سے ڈیلیٹ کروا دیتے ہیں جن میں ان کی بدنامی ہے۔ کبھی یہ حماس کی بنائی ہوئی سرنگوں میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کے ساتھ کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ وہاں سے دم دبا کر بھاگ جاتے ہیں۔ کبھی انہی سرنگوں میں ان پر اللہ کا عذاب نازل ہو جاتا ہے اور وہ وہیں پر نیست و نابود ہو جاتے ہیں۔ دوستو، دشمنان اسلام کو ہمیشہ سے رسوائی اور عذاب کا سامنا کرنا پڑا ہے، لیکن وہ اپنے ڈھیٹ پنے سے بھی باز نہیں آتے۔ یہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ مسلمان پر حاوی ہو گئے ہیں، ان کو لگ رہا ہے کہ ان کی فتح ہو گئی ہے، لیکن اصل میں اللہ نے ان کی رسی ڈھیلی کی ہوئی ہے۔ ان کے لیے ہی اللہ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ قیامت سے پہلے ہم ان کو تھوڑے تھوڑے عذاب کا مزہ چکھائیں گے اور قیامت کے بعد جہنم میں ان کے لیے بڑا عذاب ہوگا۔ پیارے دوستو، اسی لیے ہمیں غزہ کے حالات کو دیکھ کر مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جتنے بھی وہاں اسرائیلی مارے گئے وہ سب جہنم واصل ہو گئے، اور جتنے مسلمان مرد، عورتیں اور بچے شہید ہوئے وہ اللہ کی جنتوں میں ہوں گے۔ یہ دنیا فانی ہے اور ان کی یہ فتح عارضی ہے۔ ہمیں حالات سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اگر دنیا میں مسلمانوں کو مشکل حالات کا سامنا کرنا بھی پڑا تو ثابت قدم رہیں، اور دنیا میں اگر مشکل آئے بھی تو آخرت میں عذاب نہیں آئے گا، اور آخرت میں اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل ہوگی۔ یہی مسلمانوں کی اصل کامیابی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے مسلمان بہن بھائیوں کو کامیابی نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔